नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका भाई मौलाना मोहम्मद अतहर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नवाज़ ऑफिशियल। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं ख्वाब के अंदर कब्रों को देखने के हवाले से। तो इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें और मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं। मसलन ख्वाब के अंदर किसी कब्र को देखना या अपनी खुद की कब्र को देखना, इसी तरह अपनी कब्र को खोदते हुए देखना या किसी कब्र को मिस्मार कर देना, इसी तरह कब्रों के ऊपर पेशाब करते हुए अपने आप को देखना या किसी कब्र को फटा हुआ देखना, इसी तरह कब्र वालों से बातें करना या किसी मुर्दा को निकाल कर उससे ज़िना करना, इसी तरह किसी ज़िंदा को कब्र में रखना या किसी मुर्दा को कब्र से निकालना। तो इसके अलावा और भी कई सूरतें और कई ताबीरें हैं। अगर आप भी इन तमाम ख्वाबों की ताबीरें जानना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें ताकि तमाम सूरतें आपकी समझ में आ सकें। तो चलिए चलते हैं अपने आज के मौजू ख्वाब के अंदर कब्रों को देखने के हवाले से। अगर कोई ख्वाब के अंदर अपनी कब्र को देखता है तो हज़रत इमाम इब्न सिरीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं, ये इशारा है इस बात की तरफ कि ये साहिब ख्वाब अन करीब कैद हो जाएगा। इसी तरह अगर कोई अपनी कब्र को खोद रहा है तो ये रिस्क की तंगी की तरफ इशारा है, लेकिन वो शख्स गुनाहों से अन करीब तौबा ताइब होगा और उसकी आक़िबत अच्छी होगी। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में किसी कब्र पर मट्टी डालते हुए अपने आप को देखता है तो हज़रत जाबिर मग़रिबी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ऐसा शख्स अपने गुनाहों से तौबा किए बग़ैर दुनिया से चला जाएगा, लेकिन हकीकी ज़िंदगी के अंदर उसके गुनाहों पर पर्दा रहेगा, उसके गुनाह लोगों के सामने नहीं आएंगे। हाँ, अगर कोई ख्वाब के अंदर किसी कब्र के ऊपर मकबरा बनाते हुए अपने आप को देखता है तो हज़रत इमाम इब्न सिरीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि जिस कदर खूबसूरत वो मकबरा बनाएगा उसी कदर वो धोखेबाज होगा, अपनी बातों से लोगों को धोखे में डालेगा और ऐसा शख्स ईमान से खाली होगा या अपने ईमान से हाथ धो बैठेगा। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में कोई नई कब्र देखता है कि वो नई कब्र है तो हज़रत इमाम इब्न सिरीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ऐसे शख्स के दिल के अंदर अल्लाह ताला का खौफ होगा और ऐसा शख्स अपनी हकीकी ज़िंदगी में अल्लाह ताला को याद करने वाला होगा और उसके दिल के अंदर आखरत की याद हमेशा रहेगी। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में अपनी कब्र से बाहर निकल आता है तो हज़रत इमाम इब्न सिरीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं ऐसा शख्स अन करीब अपने गुनाहों से तौबा कर लेगा और अल्लाह ताला के सामने अपने गुनाहों की माफ़ी मांगेगा और नेकी के रास्ते पर चल पड़ेगा। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में कब्रों से मुर्दों को निकालते हुए अपने आप को देखता है तो हज़रत इमाम इब्न सिरीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ऐसा शख्स अपने किए हुए कामों पर नादिम और परेशान होगा और जो उसने अपनी हकीकी ज़िंदगी में गुनाह के काम किए होंगे उन अपने गुनाहों से वो तौबा करेगा। या हज़रत इमाम इब्न सिरीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ऐसे शख्स को वहाँ से माल और दौलत मिलेगी जहाँ से इसे उम्मीद भी ना होगी। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में अपनी खुद की कब्र खोद रहा है और वो ये जानता है कि ये कब्र मेरी अपनी है, मैंने इसी के अंदर जाना है, तो ये इशारा है इस बात की तरफ अन करीब ऐसा शख्स मुसीबतों और परेशानियों के अंदर गिरफ़्तार होगा। उन मुसीबतों और परेशानियों की वजह से बहुत ज़्यादा मुशक्क़त उठानी पड़ेगी। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में
قبر کو مسمار کر دیتا ہے، اس کا نام و نشان مٹا دیتا ہے، تو یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ ایسا شخص اپنی موت اور اپنی آخرت کو بھول کر دنیا کے کاروبار، دنیا کے کاموں کے اندر مشغول ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں کوئی مشہور و معروف قبر کو دیکھتا ہے تو یہ اشارہ ہے اس صاحب خواب کے مشکلات سے نکلنے کی طرف کہ ایسا شخص اپنی پریشانیوں اور مصیبتوں سے عنقریب نجات پائے گا اور نیک بخت ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں کسی زندہ کو دفن کرتا ہے تو یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ ایسا شخص اپنی حقیقی زندگی میں کوئی ایسا کام سر انجام دے رہا ہے جس کام میں رکاوٹیں اور پریشانیاں اسے لاحق ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے وہ کام رکا ہوا ہے، تو عن قریب وہ پریشانیاں اور وہ رکاوٹیں دور ہو جائیں گی، وہ اپنے کام کو بخوبی سر انجام دے گا اور وہ اپنے انجام کو پہنچے گا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں مردے سے جماع کرتا ہے تو حضرت امام ابن سیرین رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر اس نے مردے سے جماع کیا اور اس کی منی خارج ہوئی ہے تو یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ اسے اپنی حقیقی زندگی میں کسی شریر اور منافق قسم کے آدمی سے غیر شعوری طور پر مالی نقصان اٹھانے کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہاں اگر اس کی منی خارج نہیں ہوئی ہے اور وہ مردے سے جماع کر رہا ہے تو یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ ایسا شخص اپنی حقیقی زندگی کے اندر یا تو کسی سے زنا کرے گا یا کوئی ایسا کام کرے گا جس کا گناہ زنا کے برابر ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں قبروں کے اوپر پیشاب کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھتا ہے تو حضرت امام ابن سیرین رحمہ اللہ فرماتے ہیں ایسے شخص کا شمار اللہ تعالیٰ کے ہاں برے لوگوں میں ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی قبر والوں سے باتیں کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھتا ہے تو حضرت جابر مغربی رحمہ اللہ فرماتے ہیں ایسے شخص کو اپنی موت کی طرف اشارہ ہو رہا ہے کہ عن قریب اس کی موت آنے والی ہے۔ ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کرے۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں قبروں کو پھٹا ہوا دیکھتا ہے اور پھر وہاں سے مردے باہر نکل رہے ہیں تو یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف عن قریب یہ صاحب خواب اپنے دشمن پر فتح پائے گا اور اسے وہاں سے روزی ملے گی جہاں سے اسے امید بھی نہ ہوگی۔ تو دوستو یہ تھی خواب میں قبروں کو دیکھنے کے حوالے سے چند ممکنہ تعبیریں۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی صورتیں اور کئی تعبیریں ہیں۔ اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ہمارا واٹس اپ نمبر اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا، تو ہمارے واٹس اپ نمبر پر آپ اپنے خواب کی تعبیر پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو کے آخر میں آپ تمام دوستوں سے چھوٹی سی گزارش، اگر آپ ہمارے اس چینل نواز آفیشیل پر نیو ہیں تو سب سے پہلے ہمارے اس چینل نواز آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان کو دبانا مت بھولیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو سب سے پہلے پہنچتی رہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔